अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रात के 1 बजे सोराब बरकत आपसे मुखातिब है। कन्फ्यूजन है ग्लोबली, इंटरनेशनली, पूरी दुनिया भर के मीडिया में। डोनाल्ड जे ट्रंप अमेरिकन प्रेसिडेंट ने आज कुछ क्लेम किए हैं, लेकिन ईरान ये कह रहा है कि ट्रंप ये थैला झूठ बोल रहा है और ये थैला गलत बयानी कर रहा है। हमने इस वॉर के दौरान नाज़रीन डोनाल्ड ट्रंप के मुख्तलिफ स्टेटमेंट्स, उनके बयान, उनकी प्रेस टॉक्स को सुना, बड़े गौर से सुना, और 90% नाज़रीन डोनाल्ड जे ट्रंप झूठ बोलता आ रहा है। ट्रंप बहुत बड़ा झूठा है, जो चीज़ें अब नज़र आ रही हैं। मेरे ख्याल में अगर झूठों का ओलंपिक्स हो तो ट्रंप उसमें नहीं, मेरे ख्याल में मैं एक झूठे को जानता हूँ, बहुत बड़ा झूठा है। तो जिस झूठे को मैं जानता हूँ उसे आप भी जानते हैं। पता नहीं, मैं बहरहाल दूसरे नंबर पे है ट्रंप झूठा, मेरे ख्याल में वो बहुत बहुत बड़ा झूठा है। तो दूसरे नंबर पर नाज़रीन डोनाल्ड जे ट्रंप अपनी प्रेस टॉक्स के अंदर, अपनी मीडिया अपीयरेंसेस में, गुफ्तगू में, बातचीत में, इंटरव्यूज जो फॉक्स न्यूज के पर जो टेलीफोन कॉल के जरिए देता रहा, उसमें ट्रंप झूठ बोलता रहा है। ईरान ने नाज़रीन चंद एक चीजें वाज़ेह कर दी हैं। फिर नाज़रीन आपके सामने मिडिल ईस्ट का नक्शा सामने रखेंगे। मिडिल ईस्ट जिन्होंने हमेशा अपने आप को ये समझा कि भाई हमारे पास तो दादा है, मुंबई में कहते हैं ना, बदमाश को दादा कहते हैं, तो उन्होंने कहा हमारे पास दादा के साथ हमारी दोस्ती है, तो अमेरिका दादा दादा हमें सिक्योरिटी देगा, सिक्योरिटी कवर देगा, प्रोवाइड करेगा सिक्योरिटी करते करते नाज़रीन मिडिल ईस्ट बेचारे के साथ हुआ क्या है, बड़ी खौफनाक किस्म की तस्वीर है, वो भी आपको बताते हैं। लेकिन सबसे पहले नाज़रीन खबर ये है, या सवाल ये है पाकिस्तान के अंदर कि भाई ट्रंप ने पाकिस्तान में कब आना है। वॉल स्ट्रीट जर्नल ये कह रहा है कि डोनाल्ड जे ट्रंप मंडे वाले दिन पाकिस्तान के अंदर आएगा और यहां पर फाइनल नेगोशिएशंस होंगी, डिस्कशंस होंगी, और ट्रंप एक फाइनल डील स्ट्रक करेगा। इस तरह करके डॉक्यूमेंट्स को, कागजात को वो लहराएगा और डील ऑफ द सेंचुरी वो उसे करार देगा। अब एक बहुत बड़ी अचीवमेंट के तौर पर वो उसे गर्दानेगा। बहरहाल ट्रंप जो भी करे नाज़रीन, डील होनी चाहिए, अमन होनी चाहिए, नेगोशिएशंस होनी चाहिए, हल निकलना चाहिए। एंड मैं थोड़ा सा सेल्फिश हूं नाज़रीन, ये इस्लामाबाद के अंदर ही होना चाहिए, ये इज्जत हमारे खाते में आनी चाहिए, ये एहतराम इस मुल्क का बढ़ना चाहिए। डिप्लोमेसी के अंदर, फॉरेन पॉलिसी के अंदर नाज़रीन पाकिस्तान को बड़े सुनहरी और खूबसूरत हरूफ के अंदर पाकिस्तान का नाम एक पीस इनेबलर के तौर पर याद रखा जाएगा। हम सब आपस में नाज़रीन जो कुछ कर रहे हैं शर्मनाक है, यानी खौफ आता है, परेशानी होती है, लेकिन चलें, अगर एक चंगा काम हमारे हाथ में आया है, या कोई एक चीज जो हम दुनिया में ऐसी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं कि जिससे दुनिया में हमारे मुल्क की इज्जत में, हम सब की स्टेचर में इजाफा होगा, तो हमने उसे बराए मेहरबानी डाउन प्ले नहीं करना, हमने उसे सेलिब्रेट करना। आपस के डिफरेंसेस आज नहीं तो कल नाजरीन हमारे सॉर्ट आउट हो जाने हैं। मौजूदा जो एक रजीम मौजूद है, मौजूदा जो फैशिज्म है, ये सेटल डाउन हो जाएगा, चीजें खत्म होंगी इंशाल्लाह ताला। ये मुल्क आगे बढ़ेगा, ये मुल्क प्रोग्रेस करेगा, ये मुल्क नॉर्मल स्टेट की तरह फंक्शन करेगा। हम लोग दोबारा से एक दूसरे के गले लगेंगे, हम लोग दोबारा से नादरीन हमारे चेहरों पर मुस्कुराहटें आएंगी, हम लोग सेलिब्रेट करेंगे। ये जो लम्हा है, ये वंस इन अ सेंचुरी है, ये हिस्टोरिक है। ये कौमों की या मुल्कों की जिंदगियों में बड़े रेयर ऐसे मोमेंट्स आते हैं कि इतनी बड़ी डिप्लोमेटिक एक्सीलेंस आप अचीव कर सकते हैं। बेशुमार बातें बहुत सारी बातों पर हो सकती हैं, लेकिन अगर इतनी बड़ी, ये जिस तरह ओस्लो अकॉर्ड हुआ था ना, ये उसी तरह की एक सूरत हाल नादरीन यहां पर बनने वाली है। एक ऐसा इस्लामाबाद टॉक्स, एक ऐसी टॉक्स जिन्हें दहाइयों तक नादरीन याद रखा जाएगा, जिनके मसाले दी जाएंगे। अब नादरीन सबसे पहले वॉल स्ट्रीट जर्नल ये कह रहा है कि ट्रंप मंडे को आएगा। अल जज़ीरा ये रिपोर्ट कर रहा है कि ईरानियंस ये कह रहे हैं कि भाई हमारी कोई अभी फाइनल चीजों के ऊपर कोई फाइनल हतमी हमने बातचीत नहीं की, अभी तो हम दूसरी टॉक्स के अंदर एक फ्रेमवर्क तय करेंगे और उस फ्रेमवर्क के तहत जाकर हमारी नेगोशिएशन होंगी। ईरान बड़ा और किस्म की बात कर रहा है, ट्रंप और किस्म की बातचीत कर रहा है। तो ये दो बड़ी डिफरेंट अलग तरह की अप्रोचेस हैं जो कि अभी नजर आ रही हैं। मैं चंद एक चीजें आपके सामने रख देता हूं। डोनाल्ड ट्रंप ने आज ट्वीट भी किया, सेलिब्रेट किया, वर्ल्ड एंड ग्रेट स्टेट ऑफ हार्मोस खुल गई, ठीक है। उसके बाद डोनाल्ड ट्रंप ने यह कहा कि ईरान इस बात के ऊपर एग्री कर चुका है कि वो सस्पेंड करेगा अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम को गैर मुय्यना मुद्दत तक, अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम को सस्पेंड कर देगा गैर मुय्यना मुद्दत तक। ईरान की जानिब से जो ईरान की नेशनल सिक्योरिटी कमेटी है, उनकी पार्लियामेंट्री, उन्होंने यह कहा है कि तेहरान इज नॉट पुशिंग आउट ऑन एनी न्यूक्लियर टर्म्स, यानी हम जो न्यूक्लियर टर्म्स हैं, हम किसी भी चीज के ऊपर एग्री नहीं कर रहे। बल्कि उनके एक प्रोफेसर का मैं इंटरव्यू देख रहा था अल जज़ीरा के ऊपर, उसने तो आकर यह कहा कि न्यूक्लियर के ऊपर हमारी अभी तक कोई उस तरह से डिस्कशन ही नहीं हुई और हमारी इसके ऊपर कोई बातचीत। उसके बाद डोनाल्ड ट्रंप ने यह कहा कि ईरान के अंदर जो तकरीबन 1000 पाउंड के करीब इनरिच्ड यूरेनियम है, हम खुद बड़े कैजुअली जाएंगे और वो यूरेनियम लेकर आएंगे और मैं अमेरिका में यूरेनियम लेकर आऊंगा। ईरान का नादरीन इसके ऊपर जवाब आया है कि नो यूरेनियम विल गो आउट ऑफ द कंट्री, फुल स्टॉप। वो कह रहे हैं कि यूरेनियम का एक दाना भी इस मुल्क में से नहीं जाएगा, ये उनकी जाने। अच्छा, ईरान के जो फॉरेन मिनिस्ट्री के स्पोक्स पर्सन है, उन्होंने भी आकर बड़ा क्लियरली ये कहा, उन्होंने कहा जनाब कोई नहीं, कोई यूरेनियम इसके ऊपर कोई बातचीत नहीं हुई। उन्होंने कहा कि जनाब ये हमारी सोवरेनिटी के ऊपर हमला होगा अगर हम यूरेनियम अमेरिका के किसी भी मुल्क के हवाले करेंगे। तो हमारी ना तो ऐसी कोई डिस्कशन हुई है, ना हमने किसी चीज के ऊपर एग्री किया है कि यूरेनियम यहां से वापस जाएगी। ईरान नादरीन कह रहा है कि जो स्टेट ऑफ हॉर्मुज हमने खोली है, वो इस बुनियाद के ऊपर खोली है कि लेबनान के साथ एक सीज फायर हुआ है, 10 दिनों के लिए हुआ है, लेकिन 12 सीज फायर हुआ है, दैट्स वाई हम स्टेट ऑफ हॉर्मुज को खोल रहे हैं। ट्रंप ये कह रहा है
کہ اسٹریٹ آف ہارموز اسٹریٹ آف ہارموز کو ایران دوبارہ سے کبھی بھی کلوز نہیں کرے گا، بند نہیں کرے گا. ایران کرے گا نہیں، ایسی کوئی بات چیت نہیں ہوئی ہے. اسٹریٹ آف ہارموز تب تک کھلی رہے گی اور آئی آر جی سی ایران کے جو ریولوشنری گارڈز ہیں ان کا ان کی جو ملٹری ہے وہ تب تک خود دیکھ کر مانیٹر کر کے یہاں سے جہازوں کو گزرنے دے گی جب تک امریکہ اس سیز فائر کا گارنٹر کے طور پر یا پھر ایک رکھوالے کے طور پر دیکھے گا اور مانیٹر کرے گا. جو ہی امریکہ نے سیز فائر میں ہینکی پینگی کی اسٹریٹ آف ہارموز ہم دوبارہ سے بند کر دیں گے، ٹوٹلی اپوزٹ سٹیٹمنٹس، اپوزٹ پالیسیز، اپوزٹ اپروچز ناظرین دونوں ممالک کی ہمیں نظر آ رہی ہیں. ایران نے ناظرین اس کے بعد یہ کہا ہے کہ بھائی ابھی تک کوئی یہ جو سیز فائر ہے 22 تاریخ تک ہے ایران اور امریکہ کا، انہوں نے کہا اس کے اوپر ابھی کوئی ایکسٹینشن کے اوپر بات چیت نہیں کی اور ہم بھی کوئی ایکسٹینڈ کرنے کی ریکویسٹ نہیں کریں گے. ظاہر ہے پاکستان کرے گا، پاکستان میڈیشن کا رول پلے کر رہا ہے. پھر ناظرین انہوں نے کہا کہ سینکشن ریلیز دی جائیں، ہمارے اوپر تمام تر پابندیاں ختم کی جائیں. پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ ریکگنیشن آف ایرانز نیوکلیئر رائٹس، کہ جو ہمارے نیوکلیئر رائٹس ہیں انہیں ریکگنائز کیا جائے، ہماری سوورینٹی کو ریکگنائز کیا جائے. اور پھر انہوں نے کہا کہ نیول بلاکیڈ، امریکہ نیول بلاکیڈ کو ختم کرے. جو سیکنڈ راؤنڈ آف ٹاکس ہوگا اس سے پہلے ایران نے یہ کنڈیشن بھی پٹ کی ہوئی ہے کہ جو امریکہ نے ڈونلڈ ٹرمپ نے آ کر اسٹریٹ آف ہارموز کو بند کیا ہوا ہے وہ بروکٹ ڈونلڈ جے ٹرمپ مکمل طور پر ختم کرے. تو ایران بات کر رہا ہے ایک طاقت کے ساتھ، اسٹرینتھ کے ساتھ، ایک وننگ اپروچ کے ساتھ کہ وہ جیت چکا ہے. ڈن اینڈ ڈسٹڈ، گیم اوور فار امریکہ، ایران یہ کہہ رہا ہے. اچھا دوسری طرف ناظرین جو اسٹریٹ آف ہارموز ہے اس کے اوپر ایک بڑی انٹرسٹنگ شفٹ نظر آ رہا ہے. میں نے ایک ویلاگ شیئر کیا اپنی کمیونٹی کے اوپر زنیرہ اظہر صاحبہ کا. ان میڈم سے بہتر ناظرین کوئی انالیسز اس وقت میں تقریباً کوئی بندہ نہیں چھوڑ رہا ہوں. ڈاکٹر موہت پیرزادہ سے شروع کریں، انٹرنیشنل پروفیسرز کے یعنی الجزیرہ، موہت پیرزادہ صاحب، نو بڈی، سب کو میں دیکھ رہا ہوں. لیکن زنیرہ اظہر صاحبہ بہت اچھی انالیسز کر رہی ہیں، زبردست قسم کی انالیسز کر رہی ہیں، جس طرح سے ڈائسیکٹ کر کے وہ ایک ایک چیز کو ایکسپلین کر رہی ہیں. ان سے بریلینٹ کوئی نہیں کر رہا، برائے مہربانی وہ جا کر دیکھیں اور انہیں فالو بھی کریں. اچھا ناظرین اس کے بعد 40 کے قریب جو یورپین کنٹریز ہیں اور بلکہ پوری دنیا کے مختلف ممالک ہیں، مڈل ایسٹ کے اس کے اندر سے بھی شامل ہیں، اس 40 ممالک کا جو ایک الائنس ہے اسے اس وقت لیڈ کر رہا ہے فرینچ پریزیڈنٹ مکرون اور برطانوی پرائم منسٹر سٹارمر. اچھا یہ لیڈ کر رہے ہیں، یہ کہہ رہے ہیں کہ جنگ جب ختم ہو جائے گی تو اسٹریٹ آف ہارموز کا فیوچر کیا ہوگا، مستقبل کیا ہوگا. چونکہ ان سب ممالک نے سفر کیا، امریکہ تو دنیا کے آخری کونے میں بیٹھا، بہرحال اس کے اثرات وہاں پر بھی گئے ہیں. لیکن وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ تھلا وہاں سے آ کر کچھ بھی حرکت دنیا بھر میں کر گزرتا ہے، پوری دنیا سفر کرتی ہے. اور اسٹریٹ آف ہارموز تو اس نے چوک کر دیا ایران نے وہاں یہاں سے. لہذا وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پوسٹ وار جو اسٹریٹ آف ہارموز ہے اس کا فیوچر کیا ہوگا. اس کے اوپر 40 سے زیادہ ممالک نیگوسیشنز کر رہے ہیں، ڈسکشنز کر رہے ہیں اور اس کا کوئی فریم ورک وہ ایران کے ساتھ مل کر طے کریں گے. تو یہ پہلی دفعہ ایسا ہو رہا ہے کہ امریکہ کو یا تھلے کو سائیڈ لائن کر کے امریکہ بینگ اے لیڈر دنیا کو نہیں گائیڈ کر رہا. امریکہ آگے چودھری بن کر چل نہیں رہا، پگ شگ اوپر لگا کے امریکہ تھانے دار بن کر تھانے دار صاحب کو پکڑ کر بازو سے پیچھے کر دیا ہے. بھائی تو تھانے داری نہیں کرے گا، آج کے بعد ہم خود بیٹھ کر ڈیسائیڈ کریں گے بھائی ہمارا مسئلہ کیا ہے اور ہم نے کیسے آگے چلنا ہے. امریکہ سائیڈ لائن ہوا ہے اور یہ کام بھی ناظرین ایران نے کیا. اب ناظرین مڈل ایسٹ کی طرف آتے ہیں. مڈل ایسٹ کے اندر اس ساری جنگ کے دوران جسے امریکہ نے ایک کور دیا ہوا تھا کہ بھائی آپ کی پروٹیکشن مکمل طور پر دی جائے گی اور ہر طرح کا تحفظ آپ کو دیں گے، اور مڈل ایسٹ نے الاؤ کیا امریکہ کو بوٹس آن گراؤنڈ، یعنی امریکہ کو بیسز باقاعدہ سے دی ہیں. اب ناظرین ایران نے جو خالی جو شہید اس کا جو ڈرون تھا جس کے پرائس بتائی جا رہی ہے کہ $20,000 سے $50,000 کا، اسے خالی انٹرسپٹ کرنے کے لیے جو ایک میزائل ناظرین لگتا تھا وہ $3 سے $5 ملین کا تھا. یو اے متحدہ عرب امارات کی خالی بات کریں تو اس نے خالی انٹرسپٹرز کو، یعنی جو ان $20,000 کا یعنی ایک سستا سا جو ڈرون جاتا تھا اسے انٹرسپٹ کرنے کے لیے، صرف خالی انٹرسپشن کے لیے 1.3 سے لے کر $2.6 بلین تک، یعنی $2.5 ارب خالی انٹرسپشن میں خرچ کیے ہیں. کویت نے $1.5 بلین انٹرسپشن میں خرچ کیے ہیں. دبئی کا ٹورزم برباد ہو گیا ہے، یو اے کا ٹورزم برباد ہو گیا ہے، قطر کی LNG برباد ہو گئی ہے، ان کی تمام تر ایئر لائنز کا پٹھا بیٹھ گیا. 40,000 فلائٹس مڈل ایسٹ کی خالی ناظرین کینسل ہوئی ہیں. $40 بلین، ان 40 دنوں میں $40 بلین مڈل ایسٹ کے اندر سے خالی ٹورزم کی مد میں گیا ہے. اب جو سیکیورٹی یہ دیتے تھے بزنسز کو، کاروبار کو، انویسٹمنٹ کو، وہ سارے لوگ پیسہ نکال کر یا پیسہ اٹھا کر وہاں سے بھاگ گئے اور نکل گئے، اور انہیں پتا چل گیا ہے کہ بھائی یہ جگہ ولنریبل ہے. تو وہ جو ایک سینس آف سیکیورٹی تھا وہ بھی ختم ہو گیا ہے. وہاں پر ہر 5 منٹ میں بھوپو بجتا ہے فون میں کہ بھائی یہ میزائل آنے والا ہے، راکٹ آنے والا ہے، پتہ نہیں کیا آنے والا ہے، بلا آنے والی ہے، ڈرون آنے والا ہے، لہذا الرٹ رہنا. یہ بندہ کدھر جائے، شیخ اپنے کلے اٹھا کے بھاگ جاتے ہیں. تو یہ تمام تر بربادی مڈل ایسٹ کے اندر ہوئی ہے.
इस्लामाबाद में नादरीन एक ग्रैंड सर्च ऑपरेशन जारी है इस्लामाबाद पुलिस की जानिब से, और जगह जगह पर ये छापे मार रहे हैं। खबरें ये भी आ रही हैं कि 50 के करीब अफगानियों को अरेस्ट किया गया है, और मुख्तलिफ और लोगों को मुख्तलिफ होटल्स, घर, जगह देख रहे हैं। चूंकि खबर ये है कि कोई बड़े मेहमान आने वाले हैं, डोनाल्ड जी ट्रंप पाकिस्तान आने वाला है, और खबर ये भी है कि ग्लोबल लीडर्स को नादरीन बुलाया जाएगा, यूनाइटेड नेशन के डेलीगेशन यहाँ पर आने वाले हैं, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। यूरोप यहाँ पर आने वाला है, मिडिल ईस्ट के सारे शेख यहाँ पर आएंगे। तो बहरहाल नादरीन, हमारी जो ख्वाहिश थी कि दुनिया के फैसले पाकिस्तान के अंदर होंगे, तो इंशाअल्लाह ताला ये बहुत बड़ा फैसला है, हिस्टोरिक फैसला होगा जो पाकिस्तान के अंदर होगा। ख्याल रखिएगा जी, अल्लाह हाफिज़।